मोदी सरकार के लिए एक और हजीमत। अमरीकी सदर ने भारत का दौरा मंसूख कर दिया है। डोनाल्ड ट्रंप को क्वाड सरबराही इजलास में शिरकत के लिए भारत जाना था। इस इजलास में अमरीका, भारत, जापान और ऑस्ट्रेलिया ने शरीक होना था। अमरीकी मीडिया के मुताबिक तजारती कशीदगी के तनाजुर में ट्रंप ने दौरा मंसूख कर दिया है। ट्रंप एशियाई ममालिक के साथ ताल्लुकात पर नजरसानी कर रहे हैं और इस वक्त उनकी तवज्जो चीन और मशरक़ वस्ता की पॉलिसी पर मरकूज है। इस फैसले को भारत में मायूसी की नज़र से देखा जा रहा है क्योंकि ये सरबराही इजलास भारत के लिए सफारती अहमियत रखता था। मोदी के फैसलों से भारत को मुसलसल आलमी तन्हाई का सामना है। ट्रंप का ये इक़दाम भी वाशिंगटन और नई दिल्ली के ताल्लुकात में सर्द महरी की अलामत है। अमरीकी इंतज़ामिया ने ताहाल वाज़े नहीं किया कि सदर ट्रंप की जगह अमरीका की नुमाइंदगी कौन करेगा। ट्रंप कम अज़ कम 50 बार पाक भारत जंग बंदी करवाने का जिक्र कर चुके हैं, लेकिन भारत अमरीकी सालिसी को अवामी सतह पर मानने को तैयार नहीं है। अमरीकी तज्जियाकारों के मुताबिक दोनों मुल्कों के ताल्लुकात में ज़्यादा कशीदगी 17 जून को मोदी और ट्रंप टेलीफोनिक गुफ्तगू के बाद पैदा हुई, जिसमें मोदी ने ट्रंप को बताने की कोशिश की कि पाक भारत जंग बंदी में अमरीका का कोई ताल्लुक नहीं है, जिसको ट्रंप ने नज़रअंदाज कर दिया और वो अब तक इसका जिक्र मीडिया के सामने बार बार कर रहे हैं। दोनों के दरमियान बातचीत 35 मिनट तक जारी रही। ये कॉल उस वक्त हुई जब ट्रंप कनाडा में G7 इजलास खत्म होने से पहले वाशिंगटन वापस जा रहे थे। इस इजलास में मोदी भी शरीक थे। ट्रंप ने मोदी को भारत जाने से पहले अमेरिका आने की दावत दी, जिस पर मोदी ने माजरत कर ली क्योंकि मोदी और भारतीय इंतजामिया को यह खौफ था कि कहीं सदर ट्रंप मोदी की मुलाकात फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर से न करवा दें। अब हालात ये हैं कि अमेरिका ने भारत पर 50% टैरिफ आयद कर दिया है, इसकी मईशत को मुर्दा करार दिया है और अब भारत जाने से भी इनकार कर दिया है। इसी दौरान नाज़रीन एक और अहम खबर भी सामने आ रही है। यमन में हुसियों के वज़ीर आज़म काबीना अराकीन के साथ इसराइली हमले में मारे गए हैं। अरब मीडिया के मुताबिक हमले में वज़ीर इत्तलात, वज़ीर तालीम और वज़ीर समाजी उमूर भी मारे गए हैं। मज़ीद इत्तलात में वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर इंसाफ, वज़ीर खेल व नौजवानान, वज़ीर तवानाई व बिजली, नायब वज़ीर दाखिला के मारे जाने की खबरें भी शामिल हैं। इसराइली फ़ौज ने जुमेरात को सना के इलाके में हमला किया था, जो हुसियों के ज़ेर कब्ज़ा दारुल हुकूमत है। हमले के बाद इसराइली वज़ीर दिफ़ा कहते हैं कि हमला हुसियों के ख़िलाफ़ कार्रवाई की सिर्फ शुरुआत है। अब इसराइल ये तय करेगा कि हुसियों के साथ जंग कब ख़त्म होगी, जिसके जवाब में हुसी रहनुमा मेहदी अल-मशात ने ऐलान किया है कि इसराइल को सना में की गई कार्रवाई का बदला चुकाना होगा। इसराइल ने हुकूमती इजलास पर हमला किया है, जिसमें साल भर की कारकर्दगी का जायजा लिया जा रहा था, जहां वज़ीर आज़म समेत कई वज़रा मौजूद थे। ज़ख्मी वज़रा अब भी अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं। हुसियों ने मोहम्मद अहमद मिफ्ताह को कायम मकाम वज़ीर आज़म भी मुकर्रर कर दिया है। हुसी नाज़रीन गज़ा की जंग के दौरान अक्सर इसराइल पर मीज़ाइल और ड्रोन हमले करते रहे हैं। हुसियों ने बहिरा अहमर और खलीज अदन में उन जहाज़ों को भी निशाना बनाया जिन्हें वो इसराइल से मुंसलिक समझते हैं। यमनी हुसियों को ईरान की मुकम्मल हिमायत हासिल है। लबनानी तंजीम हिजबुल्लाह को कमज़ोर करने के बाद इसराइल अब ईरानी हिमायत याफ्ता हुसियों की कमर तोड़ने की कोशिश कर रहा है। ईरानी सरकारी मीडिया के मुताबिक पासदाराने ने इनकलाब ने हमले के रद्द अमल में कहा है कि हमलों से यमनी मज़ाहमत पर ज़रा बराबर भी असर नहीं पड़ेगा, बल्कि इस वहशियाना जुर्म में शहीद होने वाले मुजाहिदों का खून रंग लाएगा और ये गम और ये गुस्सा आग बनकर सहूनी हुकूमत और साम्राज्यी ताकतों को झुलसा कर रख देगी। हुसी सहूनी मुजरिमों को फैसला कुन और दंदान शिकन जवाब ज़रूर देंगे। BBC के मुताबिक हुसी यमन के शिमाल मगरबी पहाड़ी इलाके का एक अक़लियती गिरोह है। सन 2000 के बाद उन्होंने यमन के ताकतवर हुक्मरानों के ख़िलाफ़ कई जंगें लड़ी। जब यमन में अरब बहार की तहरीक चली तो अवामी मुजाहिरों की वजह से यमनी हुकूमत को इक़्तिदार छोड़ना पड़ा, जिसके बाद हुसियों ने दारुल हुकूमत सना की तरफ पेशकदमी की और 2014 में इक़्तिदार पर कब्जा कर लिया। इक़्तिदार से बेदखल किए गए साबिक़ सदर सालेह ने अपने वफादार रिपब्लिकन गार्ड के दस्ते हुसियों के हवाले की बदौलत हुसियों ने यमन की 80% आबादी का कंट्रोल संभाल लिया था और यमन में इस वक्त भी खाना जंगी का माहौल है। सलमान अकरम राजा साहब ने पार्टी से अपने ओहदे से इस्तीफा भी दिया ना, फिर कुछ घंटों के बाद उन्होंने वापस भी ले लिया। पहले इत्तलात ये आती रही कि अलीमा खानम साहिबा से उनकी नाराज़गी है, फिर अलीमा खानम साहिबा ने खुद ही स्टेटमेंट अपना दे दिया कि नाराज़गी उनसे नहीं है बल्कि इशू ज़मीनी इलेक्शन पर सियासी कमेटी के अंदर है। ऐसा ही है? नहीं, उस पर तो फैसला हो गया। पॉलिटिकल कमेटी को खान साहब ने थ्रू हमारे जो लॉयर हैं और हमारे फॉर्म 45 के MNA हैं
اسلام آباد سے علی بخاری صاحب، خان صاحب کے بڑے زبردست ساتھی ہیں، جانثاروں میں سے ہیں. وہ خان صاحب سے ملے. خان صاحب کا میسج انہوں نے پولیٹیکل کمیٹی کو دیا کہ خان صاحب چاہتے ہیں کہ کے پی کے میں تو الیکشن ہوئی ہو، پنجاب کا فیصلہ وہ انہوں نے چھوڑا پولیٹیکل کمیٹی پہ. پولیٹیکل کمیٹی نے بہت لمبی اس پہ ڈیبیٹ کی اور فیصلہ کیا کہ ہم نے ضمنی الیکشن میں جانا ہے. لیکن اس کے بعد وہ چیز جب دوبارہ خان صاحب کے پاس گئی تو خان صاحب نے اس کے خلاف فیصلہ کیا، اور ان کا فیصلہ اس بنیاد پہ تھا کہ جن لوگوں کو سزائیں دی ہیں ناجائز، مثال کے طور پہ جمشید دستی صاحب ہیں، مثال کے طور پہ ہماری جو سسٹر ہیں زرتاج گل وزیر صاحبہ ہیں، یا اور لوگ ہیں، یا احمد خان بچر صاحب ہیں، عمر بھائی ہیں، ان کو جو سزائیں ملی ہیں، تو ہم ان سزاؤں کو نہیں مانتے. بطور احتجاج ہم سمجھتے ہیں کہ ان حلقوں میں آج بھی ہمارے ایم این اے یہی لوگ ہیں جن کو سزائیں دی ہیں، تو اس لیے ہم وہاں بائی الیکشن میں نہیں گئے. تو پھر تھریڈ بیئر ڈسکشن کے بعد خان صاحب کا فیصلہ آنے کے بعد ایک فیصلہ ہو گیا ہے اور پارٹی اس کے ساتھ کھڑی ہے. این اے 129 میں 18 دن کے بعد ضمنی الیکشن ہونے ہیں، اور یہاں سے پہلے حماد اظہر صاحب نے میدان میں اترنا تھا، لیکن اب ان کے بھانجے ارسلان احمد جو ہے وہ الیکشن لڑیں گے. لیکن یہاں پر حیران کن سچویشن یہ ہے کہ ان کو ایس آئی سی کا ٹکٹ نہیں ملا ہے، وہ آزاد امیدوار کی حیثیت سے الیکشن لڑ رہے ہیں. تو کیا پارٹی نے فائنل نہیں کیا، ان کو ٹکٹ نہیں دیا؟ اور اگر پارٹی دینا چاہ رہی تھی تو وہ پھر آزاد حیثیت میں کیوں الیکشن لڑ رہے ہیں؟ کیا وجہ ہے اس کی؟ جو ابھی جب بوائے کاٹ کا فیصلہ نہیں ہوا تھا پوری ضمنی الیکشنز میں، تو فیصلہ پارٹی نے یہی کیا تھا. پہلا الیکشن میرے خیال میں احمد چٹھا صاحب اور احمد خان بچر صاحب کا آ رہا تھا. احمد چٹھا صاحب حامد ناصر چٹھا صاحب کے برخوردار، بڑی لیگیسی ہے ان کی، اور احمد بچر صاحب ہمارے اپوزیشن لیڈر میاں والی سے. تو اس میں فیصلہ یہ ہوا تھا کہ ایس آئی سی کا جو گھوڑے کا نشان ہے وہ ملے گا، چونکہ صاحبزادہ حامد رضا صاحب جو ہمارے چیئرمین ہیں اس کے ایس آئی سی کے، اور ہمارے بڑے زبردست ساتھی ہیں، ایل آئی ہیں، ان کو سزا ملی ہے. تو ان کی غیر موجودگی میں ان کی پارٹی کا آئین یہ ہے کہ ان کے جو کوئی صدر ہیں یا وائس چیئرمین وہ ٹکٹ الاٹ کرتے ہیں. تو ان کی ڈائریکشن پارٹی کی چلی گئی تھی، لیکن پھر بوائے کاٹ کی طرف گئے. میرے خیال میں اس فیصلے کا اطلاق ادھر بھی ہونا چاہیے جو احمد کا ہے، ادھر بالکل ٹکٹ ایشو ہونا چاہیے تھا. پارٹی کا فیصلہ تو یہی تھا کہ بلدیاتی یہ جو ضمنی الیکشن جو ہے وہ ایس آئی سی کے ٹکٹ پہ لڑے جائیں تاکہ ایک نشان ہمارے پاس ہو. مت بھولیے علی امین خان جو سی ایم ہے ہمارے، ان کے بھائی فیصل امین، ہمارا بھائی فیصل امین ڈے خان سے جو مولانا صاحب ان لوگوں سے مقابلے میں جب جیت کے ابھی آئے ہیں بائی الیکشن میں پچھلے سال، دیٹ واز آن ایس آئی سی. وہ ایس آئی سی کے ٹکٹ پہ لڑے. جی تو اس لیے میری تو ریکمنڈیشن یہی ہوگی کہ حماد صاحب کے جو ریلیٹو ہیں اور وہ ایس آئی سی پہ ہی لڑیں. اور حماد صاحب سے بہت محبت ہے اور بہت مجھے افسوس ہے کہ نہ صرف انہوں نے والد کھوئے ہیں مشکل حالات میں، بلکہ وہ خان صاحب کے سٹار پلیئرز میں سے تھے اور ہیں. خان صاحب ان کو بڑے پسند کرتے ہیں، تو اب ان کو وہ نہیں لڑ پا رہے. مجھے یہ فرمائیے خان صاحب، مجھے یہ فرمائیے، پی ٹی آئی نے 2013 میں اسمبلی سے استعفیٰ دیا، پھر بعد میں آپ سب نے تسلیم کیا کہ وہ غلطی تھی. پھر ابھی 2022 میں اسمبلیاں توڑیں، پھر تسلیم کیا گیا کہ غلطی کی پی ٹی آئی نے. اب ایک بار پھر یہ جو ضمنی الیکشن ہونے جا رہا ہے اس کا بوائیکاٹ کر رہے ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے پی ٹی آئی کو فائدہ ہوگا یا الٹا نقصان ہوگا؟ دیکھیں، میں اگر میرا ذاتی دیکھیں اوپینین کوئی نہیں ہوتا، آپ پارٹی کے فیصلوں کے ساتھ ہوتے ہیں. لیکن جب آپ پیچھے مڑ کے دیکھتے ہیں، وہ جو ہمارا استعفے کا فیصلہ تھا اسمبلی توڑنا، وہ میں نے خان صاحب کو خود بھی بتایا تھا. میں ان کو بتایا تھا جیل سے نکلنے کے بعد بھی، اس وقت بھی میری رائے یہ تھی کہ ہمیں نہیں چھوڑنا چاہیے. تو یہ جو ابھی فیصلے آئے ہیں بوائے کاٹ کا اور اپنا اسٹینڈنگ کمیٹی سے جو ہم نے استعفے دیے ہیں، اس کو ہم نے بڑا اندر ڈسکس کیا ہے، اپنی اتنی رائے ہم نے دی ہے. لیکن چونکہ اب فیصلہ پارٹی نے کر لیا ہے، تو سب سے پہلے لوگوں میں سے میں ہی ہوں جس نے جا کے اسپیکر صاحب کو اپنا استعفیٰ اسٹینڈنگ کمیٹیز کا دیا ہے. لیکن بطور سیاسی کارکن میں ہی سمجھتا ہوں کہ ہمیں سپیس نہیں دینی چاہیے، اور انشاءاللہ سپیس نہیں دیں گے. یہ صرف ایز اے پروٹیسٹ ہم نے دیا ہے جو شبلی فراز صاحب، عمر ایوب صاحب اور ان لوگوں کے ساتھ کیا گیا ہے. ادروائز ہم پارلیمنٹ میں ہیں، سینٹ میں بھی ہیں، قومی اسمبلی میں بھی ہیں، اور یہ ان کا ارمان لے کے قبروں میں خدا نخواستہ چلے جائیں گے کہ یہ چاہتے ہیں کہ اس حوالے میں سے عمران خان کے نام لیوانا ہو. اور آپ حکومت سے امید یہی کر رہے ہیں کہ ایکسیپٹ نہیں کریں گے وہ استعفے آپ کے؟ دیکھیں ہم نے تو دے دیے ہیں استعفے، کیونکہ یہ تو آپ اسٹینڈنگ کمیٹی تو ایک ایز اے پروٹیسٹ ہم نے کیا. اصل چیز تو پارلیمنٹ ہے، پارلیمنٹ میں ہم موجود ہیں. ابھی تک انہوں نے کچھ وزراء کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں نے استعفے تو دے دیے، لیکن ساتھ ساتھ ریکویسٹ بھی کر رہے ہیں کہ استعفے قبول نہ کیے جائیں. کل حذیفہ رحمان صاحب پروگرام میں ساتھ موجود تھے، وہ بھی یہ کہہ رہے تھے. آپ میرا کسی سے پوچھ لیں، اسپیکر صاحب سے بڑا احترام کا رشتہ ہے. اگر میں کہنا چاہوں تو کہہ بھی سکتا ہوں، لیکن
कोई किसी ने नहीं कहा, क्यों कहेगा? हम अपने लीडर के हुक्म पे ठीक। हमने 2014 में इस्तीफा दिया, असेंबली से दिया, उसी पे 2022 आपने में अमल दिया, किया इस और बार भी। अभी बहुत बहुत दोबारा। शुक्रिया अली तो मोहम्मद कोई खान एक शख्स साहब, आके साथ मौजूद थे। मुझे कता कलामी करनी पड़ी क्योंकि मुझे ब्रेक लेना है। एक ब्रेक लीजिए नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस आइए। प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहूंगी नाज़रीन।